अस्सलाम वालेकुम। फुटबॉल सेंटर नाजरीन, ड्रेसिंग रूम में सब बलोच हाजिर है। जब भी कराची में फुटबॉल की बात होगी और एकेडमीज़ का जिक्र आएगा तो कराची यूनाइटेड सबसे आगे होगा। कराची यूनाइटेड शहर का एक बहुत बड़ा और सबसे अहम एकेडमी है, जहां हज़ारों की तादाद में लड़के साल भर ट्रेनिंग हासिल करते रहते हैं। इस सिलसिले में हमने कराची यूनाइटेड के एक ऑफिशियल से पुराना गोलीमार मरकज़ में बात की। चलते हैं तालिब हुसैन के साथ। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम तालिब हुसैन है और मैं कराची यूनाइटेड में एज ए प्रोग्राम मैनेजर काम करता हूँ। बेसिकली अगर मैं अपनी पर्सनल थोड़ी सी मैं इंट्रो दूँ तो वो ये है कि 2013 में मैंने ज्वाइन कर लिया था कराची यूनाइटेड और आज अल्हम्दुलिल्लाह मुझे 8 साल से ऊपर हो गए हैं। तो बेसिकली इस केयू फैमिली के साथ जुड़ने का एक मकसद मतलब ये होता है कि हर इंसान को यही होता है कि आप एक हेल्दी लाइफ गुजारते हैं खुद, तो आप फिर दूसरों को भी इसी का तरगीब करते हैं। फिर एक चीज़ ये चैलेंज भी वो ये भी आता है कि जब तक आप उनके साथ इन्वॉल्व ना हो, आप सिर्फ बातों से नहीं होता है। तो ये एक मोटिव था, इसकी वजह से मैंने कराची यूनाइटेड ज्वाइन किया था। और जब मैंने स्टार्ट किया था कराची यूनाइटेड, उस वक्त हमारे कम्युनिटी सेंटर्स 5 थे और आज अल्हम्दुलिल्लाह 11 कम्युनिटी सेंटर्स हैं। और हम जेल के अंदर भी जुवेनाइल प्रोग्राम में भी काम करते हैं। अगर मैं केयू की हिस्ट्री की बात करूं तो ये 1996 में ये इस्टेब्लिश हुआ था एज ए क्लब और फिर 2010 में ये एज ए फाउंडेशन ये रजिस्टर हुआ है। अब उसके बाद कम्युनिटी में सर्विसेज हम देते हैं। कम्युनिटी में सर्विसेज आप मेरे बैकग्राउंड पे देख रहे हैं, ओल्ड गोलीमार सेंटर है, उसी तरीके के 11 सेंटर्स है, सारे अंडर प्रिविलेज एरियाज़ में। तो यहाँ पे वीकली फ़ुटबॉल ट्रेनिंग्स होती हैं, फ्री फ़ुटबॉल ट्रेनिंग्स होती हैं। इनको किट हम फ्री में देते हैं, इक्विपमेंट्स फ्री में देते हैं। उसके अलावा हमारा एक यूथ प्रोग्राम यूथ लीग चल रहा होता है, जिसके अंदर अंडर 10, अंडर 12, अंडर 14, अंडर 16 गर्ल्स का और एक गवर्नमेंट के स्कूल्स का एक टूर्नामेंट चलता है। 3 महीने तक मुहित होता है ये। तो जिसके अंदर 2017 से ही हमने स्टार्ट किया था ये लीग जो है, और अभी अल्हम्दुलिल्लाह हम तकरीबन 5000 से ऊपर को टच कर गए हैं बेनिफिशरीज़। इसके अंदर मुख्तलिफ प्लेयर्स ने किए हुए हैं, पार्टिसिपेट किया हुआ है। और उसमें से बहुत सारे प्लेयर्स ऐसे हैं जिन्होंने इसी लीग को कैपिटलाइज़ करते हुए उन्होंने अपना एक फ्यूचर सिक्योर किया हुआ है। अगर मैं फ्यूचर सिक्योर की बात करूं तो उन्होंने जॉब्स ली हुए क्लब्स के अंदर, उन्होंने पाकिस्तान के कलर उन्होंने हासिल किया, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया हुआ है। तो बहरहाल एक कोशिश है, ज़ाहिर सी बात है एक ऑर्गेनाइजेशन अकेला इतना कुछ नहीं कर सकता है, बट जितना हम अपने वसाइल में और उसमें रिसोर्सेज में रहते हुए जितना हमसे हो सकता है फ़ुटबॉल की खिदमत करें पाकिस्तान के अंदर और स्पेशली कराची के अंदर, वो हम कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जो सेटिस्फेक्शन की बात है तो देखें, इंसान तो कभी मुतमईन हर सूरत नहीं होता है। एक गोल आपके सामने होता है, जब आप उसको अचीव कर लेते हो उसके आगे फिर एक और गोल खड़ा हो जाता है, उसको देन अचीव करने के लिए आपको आगे बढ़ना होता है। तो रूम है, हर जगह इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश होती है, बहुत सारी गलतियां भी होती है, बहुत सारी चीज़ें भी होती हैं, बट आपको लेके आगे चलना होता है। और फ़ुटबॉल का जो फ्यूचर है पाकिस्तान के अंदर, अगर मैं उस पर बात करूं तो वो ये है कि हर एक को आगे आना पड़ेगा। आप ये नहीं सोच सकते हैं कि गवर्नमेंट ही करेगी या फ़ुटबॉल फेडरेशन ही करेगा, नहीं। बेशक उनकी अपनी ज़िम्मेदारियां हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, लेकिन मेरी भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। इस तरीके से जो यहाँ पे लोग फ़ुटबॉल लवर्स हैं, उन सब की ज़िम्मेदारी है कि वो अपना हाथ बटाएं उस पर, अपना हाथ डालें उस पर, और जिनसे हो सकेगा अगर कोई प्लेयर अच्छा है तो वो आगे बढ़ के अच्छे से अच्छा करने की कोशिश करें। उसी तरीके से जिसके जितना बिसात में जिसके उसमें होता है वो आके मेहनत करेंगे तो इंशाल्लाह फ़ुटबॉल बेहतर होगा। और मैं तो कम से कम होपफुल हूँ कि ये जो बच्चे जितनी कैपेसिटी में, जितने लिमिटेशंस में उनको वसाइल मिल रहे हैं, उसके अंदर भी ये इतना मेहनत कर रहे हैं
تو اگر تھوڑی سی پازیٹیوٹی لے کر آئیں ہم لوگ معاشرے کے اندر تو انشاءاللہ یہ بہت آگے بڑھ سکتے ہیں. باقی دیکھیں ہمارے پاس ہمارے پرو ٹیم بھی ہے, کلب ٹیم بھی ہے, اکیڈمی بھی ہے, سب کچھ ہے, لیکن سب سے زیادہ جو سیٹسفیکشن آپ کو تب ملتی ہے جب آپ ایسے بچوں کو سروسز دے رہے ہوتے ہیں جن کے وسائل بہت محدود ہوتے ہیں. تو جیسے میں نے بتایا کہ 12 سینٹرز ہیں اور ہمارے یہاں سلیکشن کرنے کا جو کرائٹیریا ہوتا ہے جو سینٹرز کے اندر وہ یہی ہوتا ہے کہ ہم کسی بچے کو منع نہیں کرتے ہیں. وہ آتے ہیں, آ کے انٹرسٹ اپنا ظاہر کرتے ہیں تو وہ ایڈمیشن ہوتا ہے. تو ہو سکتا ہے کوئی یہ بھی سوال ہو کہ یار اتنا بڑا آبادی ہے, اگر سارے آ گئے تو یہ تو ہزاروں میں جائیں گے. تو ایسا بھی نہیں ہے, وہ آتے ہیں, ہم منع کسی کو نہیں کرتے ہیں, کیونکہ بہت سارے لوگوں کا یہ ایک وہ ہوتا ہے کہ یار کسی طریقے سے کٹ وصول کر لیں اور پھر وہ نکل جائیں. تو ہم نے یہ کرائٹیریا ضرور رکھا ہوا ہے کہ کوئی بھی بچہ اگر انٹرسٹ لے کے آتا ہے تو 1 مہینے تک ہم ان کو ٹیسٹ کرتے ہیں, 1 مہینے تک ہم ان کا انٹرسٹ دیکھتے ہیں, پھر اس کے بعد ہم ان کو انسینٹیوز جو بھی ہم سے ہو سکتا ہے ہم دینے کی کوشش کرتے ہیں. مثال کے طور پہ ہم ان کو ٹریننگ کٹ دیتے ہیں اور دوسری چیزیں جو ایکوپمنٹس میں ان کا جو وہ ایک ہوتا ہے وہ ہم ان کو پرووائڈ کرتے ہیں. پھر ہم لیگ کے اندر ان کو ایکوموڈیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کو لیگ کے اندر ان کو الگ سے کٹ ملتی ہے, ٹرانسپورٹیشن ملتا ہے اور باقی چیزیں آفیشلز کا, پھر وینیو کے خرچے, یہ ساری چیزیں ہوتی ہے تو وہ ہم لوگ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ سلیکشن کرائٹیریا مجھے بتانا تھا وہ یہی ہے کہ اوپن فار آل ہے, کوئی ایکسیپشن نہیں ہے. دیکھیں ہر بچے کو آگے بڑھنے کے لیے اسپورٹس کے علاوہ ایجوکیشن سب سے زیادہ ضروری ہوتا ہے اور کراچی یونائٹیڈ اس کو بہت فیل کرتا ہے کہ بہت زیادہ ضروری ہے. بہت چیلنجز ہیں ہمیں کہ ہم ہر بچے کو وہ سہولت مہیا نہیں کر سکتے ہیں, بٹ ہماری جو مین اکیڈمی ہے اس کے اندر ہمارے پاس سلیکٹو جو بچے ہیں جن کے اندر پوٹینشیل ہے, ہم نے ان کو ہم ایجوکیشن بھی پرووائڈ کرتے ہیں. ہم نے ایک NGO ہے لیاری کے اندر کرن فاؤنڈیشن کے نام سے, ان کے ساتھ ہمارا ایک ایگریمنٹ ہے کہ وہ ہمارے جو بچے ہیں ان کو ایکسلریٹر پروگرام کے تحت ان کو ایجوکیشن میں ان کیا تھا. اب ماشاءاللہ سے 7 بچے ان کے ریگولر اسٹوڈنٹس بن گئے ہیں اور آگے بھی ہم دیکھ رہے ہیں. اس کے علاوہ بھی 4 بچے ہیں, وہ سپورٹ فار چائلڈ کے نام سے ہم نے ایک پروگرام لانچ کیا ہوا ہے. اس کے اندر کوئی بھی آ کے ان بچوں کا ایجوکیشن, ان بچوں کا اسپورٹس سے لے کے, ان بچوں کے ہیلتھ سے لے کے, نیوٹریشن سے لے کے ہر چیز ان کو وہ لے سکتا ہے. تو ایجوکیشن پہ بھی ہم کام کر رہے ہیں. انفیکٹ اس کے اندر چیلنجز بھی ڈیفینیٹلی ہیں, لیکن جتنا ہم سے ہو سکتا ہے کراچی یونائٹیڈ سے ہوتا ہے ہم لوگ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں شوکت شیخی, ہیڈ کوچ اولڈ گلیمار فٹ بال سینٹر, کراچی یونائٹیڈ فٹ بال فاؤنڈیشن. کراچی یونائٹیڈ فٹ بال فاؤنڈیشن کی طور سے اولڈ گلیمار میں یہاں پر 2010 میں اکیڈمی قائم ہوئی تھی. اس وقت یعنی میرے پاس 12 سے 13 بچے تھے. الحمدللہ اس وقت میرے پاس 60 سے 70 بچے ہیں جو مختلف کیٹیگریز میں یعنی انڈر 10, انڈر 12, انڈر 14 اور 16 تک کے بچے ہیں. اور یہ کام میں تقریباً 12-13 سالوں سے یہاں کراچی یونائٹیڈ کے تعاون سے میں کر رہا ہوں. اب تک ان کے بہت سارے یعنی بچوں کے اوپر ہم نے کام کیا, ان کے ڈسپلن پر اور ان کی گیم پلاننگ پر, اور بہت سارے بچے ہمارے آگے بڑھ چکے ہیں. ایک بچہ میرا برازیل جا چکا ہے اور کراچی ڈویژن کی ٹیم میں اور سندھ فٹ بال کی ٹیم میں میرے کھلاڑی آ چکے ہیں. اور ہم کراچی یونائٹیڈ فٹ بال فاؤنڈیشن کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے ہمارے اس مضافات کے یعنی اس کم ترقی یافتہ علاقے کو یہاں اکیڈمی قائم کر کے ہمارے بچوں کو یعنی بہت اچھا فیل ہو رہا ہے یہاں. میں کراچی یونائٹیڈ کا بہت شکر گزار ہوں.